प्रेज़ द लॉर्ड। दूसरों के काम में दखल अंदाज़ी। आज हम इस बात पर बात करने वाले हैं बाइबल मुक़द्दस में से, और मेरा ये ईमान, भरोसा, एतमाद और इत्क़ाद है कि जब आप इन बातों को सुनेंगे तो आपके लिए ये बातें ज़रूर बाइस बरकत होंगी। मेरे साथ आप कलाम मुक़द्दस में से देख सकते हैं, पहला पतरस का ख़त, उसका चौथा बाब और उसकी 15 आयत से पढ़कर हम इस बात का आगाज़ करेंगे। आपसे गुज़ारिश ये है कि ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने किया हुआ है तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ, अगर नहीं किया तो अभी इसको कर दीजिएगा। हम इसी तरह से बाइबल मुक़द्दस में से मुख्तलिफ टॉपिक्स पर वीडियो बनाते रहते हैं ताकि आप कलाम मुक़द्दस को सुनकर, सीखकर बाइस बरकत हो सकें, और ये सारी बातें हमारे लिए यकीनन बाइस बरकत हैं। आए कलाम मुक़द्दस की तरफ चलते हैं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है 15वीं आयत के अंदर, पहला पतरस का ख़त, चौथा बाब और 15 आयत, तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार औरों के काम में दखल अंदाज होकर दुख ना पाए। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। यहाँ पर पतरस ने बड़ी खूबसूरत बात जो है वो सिखाने की कोशिश की है। जब उसने ये ख़त लिखा तो उसने कहा कि तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार, ये तीन, और चौथी बात उसने कही औरों के काम में दस्त अंदाजी करने वाला। दस्त अंदाजी से मुराद यानी जिस जगह पर आपका बोलना बनता नहीं, जिस काम को आपका तजर्बा नहीं, या जिस काम के साथ आपका कोई लेना देना नहीं, वहाँ पर जब हम अपनी राय देते हैं, अपना मशवरा देते हैं या अपने आप को रखते हैं, तो इसका मतलब ये है कि जिसका वो काम होता है हम उसके काम में दखल अंदाजी करते हैं, यानी इंटरफेयर करते हैं। और यहाँ पर कलाम कहता है कि तुम में से कोई ऐसा ना हो जो औरों के काम में क्या करे, दखल अंदाजी करे, बल्कि इसके साथ ही जो बात लिखी है, कहते हैं दुख ना पाए। इसका मतलब ये है कि जब हम अपनी लिमिट्स क्रॉस करते हैं, जब हम दूसरों के काम में दखल अंदाजी करते हैं, तो इसका मतलब यह है कि उसका रिजल्ट हमारी ज़िंदगी में दुख की सूरत में आता है या आ सकता है। कलाम मुक़द्दस में ये साफ लिखा है कि दुख ना पाए, यानी कुछ दुख ऐसे हैं जो जानबूझकर इंसान दूसरों के काम में जब दखल अंदाजी करता है, दूसरों की जगह पर खुद खड़ा होने की कोशिश करता है, या वो काम जो उसको नहीं करना चाहिए, या किसी के बारे में वो बात जिसका उससे कोई लेना देना नहीं है, जब वो जानने की कोशिश करता है, तो वो किसी ना किसी जगह पर उसके लिए ये बात जानना या उस काम में टांग अटकाना या दस्त अंदाजी करना या दखल अंदाजी करना जो है वो उसके लिए दुख का बायस बनता है। आए कलाम मुक़द्दस में से एक रेफरेंस मैं आपके सामने पुराने अहदनामा में से रखना चाहता हूँ। पुराने अहदनामा को जब हम पढ़ते हैं तो उसका पुराने अहदनामा में से जब हम देखते हैं तो हमें एक बड़ा खूबसूरत रेफरेंस मिलता है दूसरे तवारीख की किताब, और उसका 26वां बाब जब आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर एक बादशाह का जिक्र है, और उस बादशाह का नाम है उजिया। उजिया बादशाह जो था, ये बहुत कम उम्री के अंदर जो है वो अपने बाप की जगह पर इसको बिठा दिया गया और इसको बादशाह मुकर्रर कर दिया गया। बाइबल मुकद्दस बताती है कि ये कम उम्र बादशाह था, और इस बादशाह की जो दौरे हुकूमत था उसके अंदर जो है वो बहुत बड़े बड़े काम हुए, हुकूमत मजबूत हुई, हथियार इसने बनाए, और भी बहुत कुछ इसने किया। यानी ये कलाम कहता है, अगर हम उसकी 5वीं आयत पढ़ें तो वहाँ पर लिखा है, और ज़िक्रिया के दिनों में जो खुदा की रोयतों में माहिर था, खुदा का तालिब रहा, और जब तक वो खुदावंद का तालिब रहा खुदा ने उसको कामयाब रखा। यानी उजिया को जब तक खुदा के साथ वो वफादार रहा, उसने उसको क्या रखा, कामयाब रखा। और इसी बादशाह के बारे में आपके सामने मैं बात रखना चाहता हूँ। जब हम इसकी 16वीं आयत पढ़ते हैं तो कलाम कहता है, लेकिन जब वो जोरावर हो गया तो उसका दिल इस कदर फूल गया कि वो खराब हो गया, और खुदावंद अपने खुदा की नाफरमानी करने लगा। चनाचा वो खुदावंद की हैकल में गया ताकि बखूर कुर्बान गाह पर बखूर जलाए। हालांकि ये बादशाह का काम नहीं था, ये काहिनों का काम था, लेकिन चूंकि ये ताकतवर हो गया था, चूंकि ये अथॉरिटी रखता था, चूंकि इसने सोचा कि मैं जो हूँ वो बादशाह हूँ और मैं कुछ भी कर सकता हूँ, लेकिन इसको ये बात शायद भूल गई कि ये बादशाह है और काहिन काहिन है। काहिन का काम अलग है और बादशाह का काम अलग है। इसने काहिनों के काम में दस्त अंदाजी की, यानी वो काम इसने किया जो काहिनों को करना चाहिए था, और जब इसने वो काम किया तो कलाम के अंदर उसका रिजल्ट लिखा, इसने दुख पाया। जैसा कि पतरस के खत में लिखा है कि अगर कोई दस्त अंदाजी करेगा और के काम में तो कहता है दुख ना पाए, यानी दुख
اگر اس کی زندگی میں آئے گا تو اس کی اپنی دخل اندازی کی وجہ سے، اپنے انٹرفیئر کرنے کی وجہ سے۔ اگر آگے ہم اس کو پڑھیں تو لکھا ہے، تب عزرایہ کاہن اس کے پیچھے پیچھے گیا اور اس کے ساتھ خداوند کے 80 کاہن اور تھے۔ دیکھیں کتنے کاہن ہیں، 80 کاہن اور تھے، اور یہاں پر عزرایہ کاہن کے بارے میں بھی لکھا ہے، اور 80 کاہن یعنی 81 اگر اس کو ملایا جائے تو لکھا ہے، اور بہادر آدمی تھے، انہوں نے عزیہ بادشاہ کا سامنا کیا، انہوں نے یعنی منع کیا اور اس سے کہنے لگے، اے عزیہ، خداوند کے لیے بخور جلانا تیرا کام نہیں، بلکہ کاہنوں یعنی ہارون کے بیٹوں کا کام ہے، اور جو بخور جلانے کے لیے مقدس کیے گئے ہیں، سو مقدس سے باہر جا، کیونکہ تو نے خطا کی ہے، اور خداوند کی طرف سے یہ تیری عزت کا باعث نہ ہوگا۔ یعنی تو بادشاہ ہے، تیرا کام کاہنوں کے کام کو کرنا نہیں ہے۔ اس نے یہاں پر کاہنوں کے کام میں، خدمت گزاری کے کام میں، جو کہ صرف اور صرف کاہنوں کے ذمہ تھا، جب ان کے اس میں دست اندازی کرنے کی کوشش کی تو اس نے دکھ پایا۔ آگے اس کا رزلٹ لکھا ہے، کہتا تب عزیہ غصہ ہوا۔ ہم بھی ایسا کرتے ہیں کبھی کبھار، جب ہم کسی کو یہ کہتے ہیں تو وہ شخص غصہ ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے، یا آپ اگر کسی کے کام کو کرنا چاہتے ہو اور اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے تو بعض دفعہ ہمیں برا لگتا ہے، لیکن کلام کہتا ہے تب عزیہ غصہ ہوا، خوشبو جلانے کو بخور دان اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے تھا، جب وہ کاہنوں پر جھنجھلا رہا تھا تو کاہنوں کے سامنے ہی خداوند کے گھر کے اندر بخور کی قربانگاہ کے پاس اس کی پیشانی پر کوڑ پھوٹ نکلا، اس نے دکھ اٹھایا، کوڑ پھوٹ نکلا، اور آگے لکھا ہے سردار کہن عزرایہ سب کہنوں نے اس پر نظر کی اور کیا دیکھا کہ اس کی پیشانی پر کوڑ نکلا ہے، سو انہوں نے اسے جلد وہاں سے نکالا، بلکہ اس نے خود بھی باہر جانے میں جلدی کی، کیونکہ خداوند کی مار اس پر پڑی تھی۔ چنانچہ عزیہ بادشاہ اپنے مرنے کے دن تک کوڑی رہا، کوڑی ہونے کی وجہ سے ایک الگ گھر میں رہتا تھا، کیونکہ وہ خداوند کے گھر سے کاٹ ڈالا گیا تھا، اور اس کا بیٹا یوتام بادشاہ کے گھر کا مختار تھا، ملک کے لوگوں کا انصاف کرتا تھا۔ وہ جب بادشاہی تھا تو اس کو اس کے تخت سے ہٹا دیا گیا، صرف کس بات کے لیے، کس وجہ سے؟ کیونکہ اس نے خدا کے کام میں دخل اندازی کی، کاہنوں کے کام میں دخل اندازی کی، وہ کام جو اس کے کرنے کا نہیں تھا وہ کرنے کی کوشش کی۔ میرے عزیزو، ہمیں بھی اپنی لمٹس کے اندر رہنے کی ضرورت ہے۔ جو آپ کی خدمت ہے، جو آپ کا کام ہے، جو آپ کی ذمہ داری ہے، اسی کے اندر رہ کر کام کرے، دوسروں کو جس کا جو کام ہے اس کو وہ کام کرنے دے۔ ایک اور ریفرنس جب ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں سے، نئے عہد نامہ میں، اس میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یوحنا کی انجیل جب ہم پڑھتے ہیں اور اس کا آخری باب یعنی 21واں باب جب ہم پڑھتے ہیں، اور 21 باب کی 15 آیت سے جب ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں تو یہاں پر پطرس اور خداوند یسوع مسیح کی کنورسیشن لکھی ہے، ان کی باتیں لکھی ہیں، اور خاص طور پر خداوند یسوع مسیح پطرس کو کچھ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور پطرس کے بارے میں جو ہے وہ پروفیسی کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ کس طرح سے تیرا اینڈ ہوگا اور کس طرح سے تو اس دنیا سے رخصت ہوگا۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، جب ہم اس کی 18ویں آیت پڑھتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تو جوان تھا تو آپ ہی اپنی کمر باندھتا تھا۔ یہ خداوند یسوع مسیح پطرس سے کہہ رہے ہیں، جہاں جاتا تھا پھرتا تھا، مگر جب تو بوڑھا ہوگا تو اپنے ہاتھ لمبے کرے گا اور دوسرا شخص تیرے کمر باندھے گا، اور جہاں تو نہ چاہے گا وہاں تجھے لے جائے گا۔ اس نے ان باتوں سے اشارہ کر دیا تھا کہ وہ کس طرح کی موت سے خدا کا جلال ظاہر کرے گا۔ یہ کہہ کر اس نے کہا، میرے پیچھے ہو لے۔ یہ باتیں تھی جو پطرس اور یسوع کے درمیان ہو رہے ہیں، لیکن میں جو جس بات پر آپ کا دھیان لگانا چاہتا ہوں وہ آگے لکھی ہے۔ پطرس نے مڑ کر اس شاگرد کو پیچھے آتے دیکھا جس سے یسوع محبت رکھتا تھا، یعنی یوحنا، اور جس نے شام کے کھانے کے وقت اس کے سینے کا سہارا لے کر پوچھا تھا کہ اے خداوند، تیرا پکڑانے والا کون ہے؟ پطرس نے اسے شاگرد کو دیکھ کر یسوع سے کہا، اے خداوند، اس کا کیا حال ہوگا؟ یہاں پر خداوند یسوع مسیح پطرس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، خداوند یسوع مسیح پطرس کے حال کے بارے میں بتا رہے ہیں، خداوند یسوع مسیح پطرس کی زندگی کے بارے میں بات چیت کرتے ہوئے آ رہے ہیں، لیکن پطرس کا دھیان اپنی چیزوں سے ہٹ کر اس کا دھیان یوحنا کی طرف ہے کہ میرے ساتھ تو یہ ہوگا جو خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے۔
तो ये जो खुदावंद यीशु मसीह के साथ बैठता है, ये जो जब बैठता है तो अपना सर जो है वो उसके सीने पर रख लेता है, उसके साथ बैठता है, उसके साथ मोहब्बत करता है, इसका क्या होगा? इसके साथ इसका एंड किस तरह से होगा? आइए देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह ने क्या जवाब दिया। कलाम मुकद्दस में लिखा है, यीशु ने उससे कहा, अगर मैं चाहूं कि ये मेरे आने तक ठहरा रहे तो तुझको क्या, तू मेरे पीछे हो ले। यानी तुझे इसके एंड से और इसकी खिदमत से या जो कुछ इसका रिश्ता मेरे साथ है उससे कोई लेना देना नहीं है। तेरे साथ जो मैंने बात की है, तेरे साथ जो मैंने कलाम किया है कि तू मेरे पीछे हो ले, तेरा काम है कि तू उस काम पर ध्यान दे, तेरा काम है कि तू वो बातें जो तेरे साथ अभी की हैं, तेरा काम है उन चीज़ों पर तवज्जो दे। मेरे अजीज बहन और भाई, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक देखा है तो खुदावंद आपको बरकत दे और ब्लेस करे। कलाम मुकद्दस के मुताबिक हमें अपने काम से काम रखने की ज़रूरत है, दूसरों के काम में दखल अंदाजी देने की